अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो ऑफ वर्डप्रेस कोर्स। आज हमारे चैप्टर नंबर 2 का 16th लेक्चर है जो कि टैब्स और अकॉर्डियन के हवाले से है। तो हम अपना टाइम वेस्ट किए बगैर अपने एलिमेंटर के प्रैक्टिस पेज के ऊपर चले जाते हैं, जहां पर हमारे पास जो है एलिमेंट्स का ऑप्शन ओपन है। यहाँ पर हम सर्च करते हैं सबसे पहले जो है वो टैब्स के हवाले से। तो टैब्स को जैसे ही मैं सर्च करता हूँ तो मेरे पास जो है वो ये टैग का ऑप्शन आ जाता है। तो इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके देखता हूँ तो मुझे यहाँ पर जो है वो तीन लिस्ट जो है टैब्स की मिल जाती है। ठीक है, अब यहाँ पर सबसे पहली जो चीज़ है वो ये है कि आप जो है वो टैब्स के नेम यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ से जो है वो कर देता हूँ वर्डप्रेस का फर्स्ट, और सेकंड जो है वो कर देता हूँ एलिमेंटर का। ठीक है, और इसी तरीके से जो है वो थर्ड मैं कर देता हूँ आपका वूकॉमर्स का। ठीक है, अब ये हमारे पास तीन जो हैं वो टैब्स बन चुके हैं। ठीक है, लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इसके कोई कंटेंट का हवाला यहाँ पर नहीं दिया गया। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप किसी भी टैब पे क्लिक करें तो ये एक नीचे ऑप्शन दिया जा रहा है ड्रैग विजिट हेयर। तो आप अपने टैब के कंटेंट के अंदर कोई भी विजिट ऐड कर सकते हैं अपनी मर्जी का, चाहे वो हेडिंग हो, चाहे वो इमेज हो, चाहे वो टेक्स्ट एडिटर हो, चाहे वो वीडियो हो। ठीक है, तो आप अपनी मर्जी से ऐड ऑन कर सकते हैं। हम अभी एक बार जो है वो तीनों पर जो है वो डिफरेंट जो है वो ऐड ऑन कर लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले जो है वो वर्डप्रेस पे जो है वो मैं टेक्स्ट एडिटर ऐड ऑन करके देख देता हूँ। तो ये हमारा जो है वो कंटेंट आ चुका है पहले टैब का। ठीक है, अब जैसे ही मैं सेकंड टैब पर क्लिक करता हूं तो देखिए वो अगेन मुझे कह रहा है कि ड्रैग विजिट हेयर। तो यहाँ पर जो है वो मैं अगेन जो है वो कोई ना कोई विजिट जो है उसको ड्रैग करूंगा। जैसा कि मैं इमेज को ड्रैग कर देता हूँ और इसको जो है वो मैं मीडियम रेजोल्यूशन पे दे देता हूँ। ठीक है, या इसको एक बार जिस तरीके से हो उस तरीके से भी आप रख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे मैं वर्डप्रेस पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास ये टेक्स्ट अपीयर हो रहा है, और एलिमेंटर पे क्लिक करने से मेरे पास जो है वो इमेज क्लिक हो रही है, इमेज शो हो रही है। ठीक है, उसके बाद जो है थर्ड वन हमारे पास है वूकॉमर्स का टैब। तो वूकॉमर्स के टैब के अंदर भी हम जो है वो अपनी मर्जी का विजिट ऐड ऑन कर सकते हैं जैसे, लेकिन मैं यहाँ पर जो है सेम एज इट इज टेक्स्ट एडिटर को ही ऐड कर देता हूँ। ठीक है, वर्डप्रेस पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर इसके विजिट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जो है वो मैं मेंशन कर देता हूँ वर्डप्रेस टैब कंटेंट। ठीक है, जैसे हमें जो है वो आइडिया हो जाएगा कि वर्डप्रेस टैब कंटेंट है, ये एलिमेंटर है, और यहाँ पर वूकॉमर्स में भी हम जो है वो मैं लिख देते हैं कि ये हमारा वूकॉमर्स का कंटेंट टैब है। ठीक है, तो अब ये हमारे पास इस तरीके से जो है वो हमारा टैब वर्क करता है। अब इसकी और कुछ जो सेटिंग्स हैं उनको देख लेते हैं कि इसकी डायरेक्शन किस तरीके से होगी। ये डायरेक्शन है बेसिकली कि इसको आप टैब ऊपर रखना चाहते हैं या नीचे रखना चाहते हैं। पे जस्टिफिकेशन है कि आप इसको सेंटर एंड या स्टार्ट पे रखना चाहते हैं। ठीक है, उसके बाद एडिशनल सेटिंग्स है इसमें, हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल डिसेबल दिया हुआ है। ठीक है, इसको हम सेम एज इट इज ही रहने देते हैं। उसके बाद स्टाइलिंग है, स्टाइलिंग में हमारे पास जो है वो टैब्स के हवाले से कुछ आता है कि गैप बिटवीन टैब्स, अगर टैब्स के दरमियान में गैप जो है उसको आप इंक्रीज और डिक्रीज करना चाहते हैं, इनको अगर आप जोड़ना चाहते हैं तो ये आपके कुछ इस तरीके से भी आपको शो हो सकते हैं। डिस्टेंस फ्रॉम कंटेंट है, इसको आप माइनर भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। नॉर्मल है, होवर है, और एक्टिव जो है उसके अंदर टैब्स आपके पास यहाँ पर बैकग्राउंड टाइप्स जो है वो आपके पास नज़र आ रही हैं। ये बेसिकली टैब्स के हवाले से है। ठीक है, तो होवर में जैसे कि बैकग्राउंड जो है वो होवर आ रहा है। ये देखिए जैसे ही मैं बैकग्राउंड पे हो करता हूँ, होवर करता हूँ, तो बैकग्राउंड में वो कलर हमारे पास शो हो रहा है। इसी तरह से एक्टिव में भी हमारे पास सेम एज इट इज वही कलर जो है वो शो हो रहा है। इसकी बॉर्डरिंग अगर करनी है या बॉर्डर रेडियस वगैरह देना तो वो यहाँ से एडजस्ट किया जा सकता है। ठीक है, टाइटल्स में हमारे पास उसकी टाइपोग्राफी है, उसके बाद होवर के ऊपर आ रहा है सेम, और एक्टिव पे भी आ रहा है। तो अगर आप इसकी कलरिंग और जो है वो उसकी टाइपोग्राफी को एडजस्ट करना चाहते हैं तो वो आप एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, आइकन में भी सेम एज इट इज है। अगर आपने कोई आइकन वगैरह लगाया है अपने कोई जो है वो टैब के अंदर, ठीक है,
تو وہ آپ وہاں سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. جیسے کہ ابھی یہاں پہ نن لگا ہوا ہے، تو اگر میں یہاں پر جو ہے وہ کوئی آئیکن لائبریری سے کوئی بھی جو ہے وہ آئیکن لگا دیتا ہوں تو اس کو جو ہے وہ میں یہاں سے ایڈجسٹ کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے، آئیکن کی کچھ پوزیشننگ ہوگی، اس کی سائزنگ ہے، اس کے بعد اس کی اسپیسنگ ہے آپ کے ورڈ سے. ٹھیک ہے، اور اس کا نارمل ہوور اور ایکٹیو کا کلر بھی آپ کو چینج کرنے کو مل سکتا ہے. جیسے کہ ابھی ایکٹیو ہے تو یہ دیکھیں آ رہا ہے، لیکن جب یہ ہوور پہ وائٹ آ رہا ہے، ویسے بلیک آ رہا ہے، اور ایکٹیو پہ اورنج آ رہا ہے. تو اس طریقے سے آپ اس کی مینجمنٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کانٹینٹ کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ آپ دے سکتے ہیں. اس کا بارڈرنگ اگر کرنی ہے یا کوئی اس کو پیڈنگ وغیرہ دینی ہے تو وہ آپ یہاں سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہے ہمارا بیسیکلی ٹیبس کی کچھ سیٹنگ جو کہ ہم موسٹلی اپنے جو پیجز کے اندر یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہمارے پاس سیکنڈ جو ویجٹ آتا ہے وہ ہے اکارڈین کے حوالے سے. ٹھیک ہے، تو اکارڈین اور ٹیبز میں کچھ زیادہ فرق تو نہیں ہے، تقریباً اس کی جو ورکنگ ہے وہ سیم ہی ہے. جیسا کہ آپ کو یہاں پر بھی اکارڈین کے سیم آئٹمز مل رہے ہیں. یہاں پر آپ جو ہے وہ وہی ہم لکھ لیتے ہیں ورڈ پریس کو، اس کے بعد سیکنڈ والے کو ہم ایلیمنٹر دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اور تھرڈ والے کو جو ہے وہ ہم وہ کامرس کا نیم دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ کو کچھ اس طریقے سے نظر آ رہا ہے، لیکن جو ہے وہ کلرنگ نہیں ہے، اس وجہ سے اس کو آپ کو زیادہ شو نہیں ہو رہا. تو ہم سب سے پہلے جو ہے وہ تھوڑا سا سٹائل میں جا کے آپ کا جو ہیڈر ہے اس کو کلر دے لیتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس یہاں پر آ گیا. ایکٹیو میں بھی ہم اس کو دے دیتے ہیں، یہ ایکٹیو میں بھی آ گیا. ٹھیک ہے، تو یہ اب آپ کے پاس سیم وہی چیز ہی آ رہی ہے، لیکن اس میں صرف ڈفرینٹ یہی ہے کہ وہ جو ہے ٹیبز جو ہے آپ کو اس طریقے سے ہاریزونٹلی ملتے ہیں، اور جو اکارڈین ہے وہ کچھ اس طرح سے بارڈرڈ میں ملتا ہے آپ کو. ٹھیک ہے، اور کچھ اس طریقے سے پلس اور مائنس کے اوپننگ اور کلوزنگ کے اس کے آئیکنز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بیسیکلی سب سے پہلے اس کا لے آؤٹ ہے. اس کے بعد آئٹم پوزیشنز ہے، آئیکنز بھی آپ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں سیم ایز اٹ از. ٹھیک ہے، یہاں پہ یہ ایکسپینڈ کا پلس دیا ہوا ہے اور کولیپس کا مائنس دیا ہوا ہے. تو یہاں سے آپ اس کو ایرو وغیرہ بھی دے سکتے ہیں. جیسا کہ میں ایرو سرچ کرتا ہوں تو یہ اس طریقے سے جو ہے وہ ٹاپ اور باٹم والی سائڈ کو کیا ہوا ایرو بھی آپ یہاں پر ایڈ آن کر سکتے ہیں. آپ کی اپنی مرضی ہے، آپ جو بھی آئیکن یہاں پر ایڈ کرنا چاہیں وہ آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے سیم وہی چیز کہ آپ جو بھی اکارڈین اوپن کرتے ہیں آپ کو یہاں پہ آپشن ملتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ویجٹ جو ہے وہ یہاں پر اپنا ڈریگ کر کے اس کو یوز کر سکتے ہیں اپنے اکارڈین کے ٹیب کے اندر. ٹھیک ہو گیا جی، یہ سیم وہی چیزیں ہی ہیں. تو ہم اپنے اکارڈین کی طرف چلتے ہیں. تو اکارڈین کے سٹائل میں ہم تھوڑی سی چیز دیکھ لیتے ہیں کہ اسپیس بٹوین آئٹمز، ایک سے دوسرے آئٹم کے درمیان کی جو ہے وہ اسپیس ایڈجسٹ کرنے کے لیے آپ یہاں سے کر سکتے ہیں. ڈسٹینس فرام کانٹینٹ جو ہے، جو کہ ابھی ہمارا اوپن نہیں تھا تو ہم اوپن کر کے اس کو چیک کر لیتے ہیں. یہ کچھ اس طرح سے. ٹھیک ہے، اسی طرح جو ہے وہ اس کی بیک گراؤنڈ وغیرہ بھی آ رہی ہے ہوور اور ایکٹیو پر بھی. جیسے ابھی میں ہوور پہ جو ہے وہ کوئی کلر لگا دیتا ہوں اس طریقے سے، تو یہ اب ہوور پر جو ہے وہ اس کے اس طریقے سے کلر آیا کرے گا. ٹھیک ہے، تو یہ آپ لوگ جو ہے وہ یہاں سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں ان چیزوں کو. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہیڈر میں چلے جاتے ہیں. ہیڈر میں ٹائپوگرافی اور وہی کلرنگ وغیرہ آ رہی ہے ٹیکسٹ کی جو ہم پہلے ابھی ایڈجسٹ کیا. اس کے بعد کنٹینٹ میں بھی وہی چیزیں، بیک گراؤنڈ ٹائپ اور بارڈر اور پیڈنگ، جو کہ ہم آلریڈی ٹیب میں بھی دیکھ کے آئے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بیسیکلی اس کی سیٹنگ ہے اکارڈین اور ٹیبز کی. ان کو اس طریقے سے بنایا جاتا ہے اور اس طریقے سے ان کو آگے جو ہے وہ کسٹمائز کیا جاتا ہے اپنے کام کے ضرورت کے مطابق. ٹھیک ہے، تو ہوپ سو آپ کو آج کا لیکچر جو ہے وہ اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. اچھے سے سمجھ آیا ہو تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو آج کا لیکچر کس طرح کا لگا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.